निस्बत मिली, मेरे आका की जिसको निस्बत मिल जाए, मेरे आका का जिसको दामन मिल जाए, मेरे आका के कुर्ब में जिसको जो है मकाम मिल जाए, उसकी शान ही निराली हो जाती है। निस्बत मिली और क्या चाहिए, और बन गए उम्मती और क्या चाहिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मेरे आका को हज़रत अबू बकर सिद्दीक मिल गए, और मेरे आका की बारगाह में जब सिद्दीक आ गए और आने के बाद कह गए कि बन गए उम्मती या रसूलल्लाह, और क्या चाहिए। नहीं कहा कि सहाबी बन गए, कहा उम्मती बन गए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हज़रत उमर फारूक आ रहे हैं, आप भी कह रहे हैं कि या रसूलल्लाह आपका उम्मती बन गया, और क्या चाहिए। मौला अली मुश्किल कुशा कहते हैं या रसूलल्लाह पहले उम्मती बना, फिर सहाबी भी बन गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सहाबी भी बन गए, उम्मती भी बन गए। इसी तरीके से हर एक सहाबी आता गया, कहता है कि हम उम्मती बन गए, और क्या चाहिए। सुभान अल्लाह। हमें जन्नत में या रसूलल्लाह आपका कुर्ब चाहिए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब जन्नत में भी आपका कुर्ब चाहिए। ये कौन कह रहा है? सहाबी रसूल कह रहे हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कह रहे हैं, मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा कह रहे हैं, और फिर हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी कह रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। फिर मेरे आका जिन सहाबा के लिए कह दे कि तू भी जन्नती, तू भी जन्नती, तू भी जन्नती। अरे जब सब 10 सहाबा का ऐलान कर दिया, अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, ऐ मेरे सहाबा तुम सब जन्नती हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कि जब सब जन्नती हो गए तो फिर आगे उम्मत की बारी। ये उम्मती जो रो रो कर आज सजदे में रो रो कर दुआ कर रहा है, या अल्लाह हमें प्यारे आका की रहमत के नीचे ले ले, प्यारे आका के दामन में हमें छुपा ले। अल्लाह की कसम, मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम कहते हैं कि जब मेरा उम्मती मशरिक से मुझे पुकारेगा, मगरिब से मुझे पुकारेगा, और सरजमीन कश्मीर से मुझे पुकारेगा, मुल्तान से मुझे पुकारेगा, अरे मिस्र से मुझे पुकारेगा, ईरान से मुझे पुकारेगा, तो मैं हर एक की पुकार को सुनूंगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। देता है देने को मुँह चाहिए, कि देने वाला है सच्चा हमारा नबी। अल्लाहु अकबर। या रसूल अल्लाह, या अली। प्यारे आका की बारगाह में 2 सहाबी हाजिर हो गए, और सहाबी भी कौन से सहाबी है? जिनने अपनी दौलत भी कुर्बान कर दे, और एक सहाबी वो जिनके नमाज असर कज़ा हो जाए तो सूरज को पलट कर वापस कर दे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दोनों सहाबी रोज़े रसूल पर हाजिर हो गए। एक सहाबी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, और दूसरे सहाबी है हजरत मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा है। जब दोनों सामने रोजे के आ गए, आने के बाद मौला अली मुश्किल कुशा से कहने लगे, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने इरशाद फरमाया, ऐ अली रोजे का दरवाजा खोल दो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। या रसूल अल्लाह, आपने कहा कि रोजे का दरवाजा खोलिए, तो मौला अली मुश्किल कुशा ने अर्ज किए, दोनों हाथ जोड़ लिए कहने लगे, ऐ हजरत अबू बकर सिद्दीक, मैं तो रोजे का दरवाजा नहीं खोल सकता हूँ। कहा क्या माजरा, क्या बात है? कहा नहीं नहीं ऐ अबू बकर, आप दरवाजा खोलोगे क्योंकि आप बड़े हो। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब इतना कहा तो कहने के बाद मौला अली मुश्किल कुशा से फिर कहा, नहीं अली मेरी इजाजत है। कहा नहीं नहीं, मेरे आका ने इरशाद फरमाया था कि ए अबू बकर सिद्दीक वो है कि जिनके हाथों में जन्नत और जहन्नम की कुंजियां दी जाएंगी। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ने फैसला
تو میرے محبوب نے آمین کہہ دیا سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب ارشاد فرما رہا ہے کہ میرے یار غار کو جو ہے جنت کی کنجیاں دی جائیں گے. جب جنت کی کنجیوں کی باری آ گئی تو پھر حضرت ابوبکر صدیق کہتے ہیں کہ علی اس بات پہ اڑ گئے ہو. کہا ہاں ابوبکر صدیق میں تو یہی بات کروں گا کیونکہ اگر وہاں کی کنجیاں تمہارے پاس ہے تو اس روزہ انور کو کھولنے کا اختیار بھی تمہارے پاس ہے. سبحان اللہ۔ اب آپ جاتے ہیں، جانے کے بعد جو ہے آپ روزہ رسول کا جب دروازہ کھولتے ہیں، حضرت ابوبکر صدیق نے دروازہ کھولا، مولا علی مشکل کشا بھی اندر جا رہے ہیں اور ساتھ میں حضرت ابوبکر صدیق بھی جا رہے ہیں. آپ وہاں جا کے مانگ رہے ہیں اور میرے آقا دے رہے ہیں کہ کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی۔ کون دیتا ہے اور دیتا کس کے صدقے میں؟ اللہ عز و جل عطا کرتا ہے، ہمارے نبی بانٹتے ہیں سبحان اللہ. کہا کہ مولا علی مشکل کشا مانگو کیا مانگتے ہو؟ اے ابو بکر مانگو کیا مانگتے ہو؟ کہا یا رسول اللہ آپ کا قرب مانگتا ہوں سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سبحان تو ادھر کہہ رہی ہے مولا علی مشکل کشا یا رسول اللہ میں جنت میں آ کر قرب مانگ رہا ہوں. ادھر مولا علی مشکل کشا نے یہ کہا، ادھر حضرت ابوبکر صدیق نے کہہ دیا کہ یا رسول اللہ میں آپ کا ادھر قرب مانگتا ہوں. تو اللہ عز و جل کے پیارے حبیب نے اس کو قبول، الفاظوں کو قبول فرما لیا اور رب کی بارگاہ میں التجا کر دی کہ میرا یار خار کہہ رہا ہے کہ مجھے یہاں بھی قرب چاہیے، میرا علی کہہ رہا ہے جنت میں مجھے قرب چاہیے. اب دونوں کا فیصلہ رب تیرے اوپر چھوڑ دیا ہے. تو رب نے ارشاد فرما دیا کہ میں نے یار غار کو ادھر بھی جگہ دے دی اور جنت میں بھی آپ کے ساتھ ہوگا سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ آج آپ نے دیکھا روزہ اقدس حضور کے روزے کے قرب میں بالکل قبر انور کے ساتھ میں مولا علی وہ جو ہے حضرت ابوبکر صدیق کی قبر انور ہے اور ساتھ میں عمر فاروق کی بھی ہے سبحان اللہ سبحان اللہ. عمر فاروق جو یہ کہہ رہے تھے کہ میں نے نبی کے نام کو سنا ہے، میں نے محمد کے نام کو سنا ہے، اس رحمت اور محمد کے نام کے اوپر مجھے جو ہے بڑی الرجی ہو رہی ہے. میں چاہتا ہوں کہ جس نام کے گھنٹے بج رہے ہیں اسی نام کو بند کر دیا جائے، اسی نام کو ختم کر دیا جائے. ایسے کیوں نہ کر دیا جائے کہ آئے سب لوگ جو ہے جہاد میں گئے ہوئے ہیں، ان کے جتنے یار غار ہیں وہ بھی چلے گئے ہیں، اب سب جا چکے ہیں، اب اکیلے محمد عربی مسجد نبوی میں ہوں گے. آج میں کیوں نہ جاؤں اور جانے کے بعد ان کا خاتمہ کر دو. ادھر ابو جہل نے بہت بڑا انعام رکھ دیا کہ جو محمد کا سب ہے استغفر اللہ تو ان کو انعام سے مالا مال کر دیا جائے گا. اتنا کہنا تھا، کہنے کے بعد عمر تیار ہو گئے اور ہونے کے بعد کہنے لگے کہ آج موقع اچھا ہے، آج میں نہیں چھوڑوں گا، نہ رہے گی بھینس نہ بجے گی بانسری. اتنا کہنا تھا، آج غصے کی حالت میں اب گھر سے چل دیتے ہیں. راستے میں جو ہے آپ کو مل جاتا ہے. کون مل رہا ہے کہ راستے میں ایک صحابی رسول ملتے ہیں اور ملنے کے بعد کیا رہے ہیں کہ اے عمر کہاں جا رہے ہو، اے ہم میں خون کیسا چھڑا ہوا ہے، یہ ماجرا کیا ہے، بات کیا ہے، کیوں جا رہے ہو اور کہاں جا رہے ہو. اتنا کہنا تھا، کہنے کے بعد کہا کہ آج محمد کا کام کرنے جا رہا استغفر اللہ، آج محمد کو نہیں چھوڑوں گا. کہا کہ کہاں جا رہے ہو، تمہیں پتا نہیں یہ کون سا مہینہ چل رہا ہے؟ ارے تو بڑا پاک مہینہ ہے، آج سب کے سب تو جہاد کے گئے ہوئے ہیں، وہ اپنا جو ہے کام کرنے گئے ہیں، وہ اسلام کی خاطر چلے گئے ہیں اور تم کہتے ہو میں ان کا کام کروں گا. تم ان کا کیا کام کرو گے؟ ارے تمہاری بہن اور بہنائی بھی تو ایمان لے آئے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ تمہاری بہن جو ہے وہ کلمہ پڑھ چکی ہے، اسلام کے اندر داخل ہو چکی ہے، وہ قرآن کی تلاوت کر رہی ہے. ایک صحابی رسول قرآن پڑھا رہے ہیں، ارے تحش میں آ گئے، کہنے لگا پہلے انہیں کی خبر لیتا ہوں. ارے وہ عمر وہاں سے پلٹ جاتے ہیں، پلٹنے کے بعد پھر بہن کے گھر جاتے ہیں تو باہر دروازے پہ آواز آ رہی ہے، اندر سے قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے، اللہ کا کلام پڑھا جا رہا ہے، اللہ کی باتیں کی جا رہی ہے اور اللہ کیا کیا فرما رہا ہے. باہر سننے کے بعد جو ہے اب دروازے کو توڑ دیا ہے. توڑنے کے بعد عمر اندر جاتے ہیں اور آپ نے دیکھا کہ آپ نے قرآن کو بھی چھپا دیا. اس میں جو ہے اور آپ بڑے بڑے ہوتے تھے، ان کے اوپر لکھا جاتا تھا، کاغذ نہیں ہوتے تھے، پتوں پہ لکھا جاتا تھا قرآن سبحان اللہ سبحان اللہ. اور پتوں کی بھی کیا شان ہوگی کہ جن پتوں کے قرآن کی جو ہے تحریر کی ہوگی اور جن الفاظوں کو قرآن کے الفاظوں کو جن پتوں کے اوپر لکھا ہوگا، اللہ کی قسم وہ پتے بھی خوش نصیب ہوں گے سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ جن کے اوپر یہ قرآن
है। देखो कितने खुश नसीब हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम है, कितने अजमत वाले हैं कि जिनके ऊपर अल्लाह ने कुरान को नाजिल फरमाया है। और कुरान को नाजिल फरमाया वो यही बरकत वाला महीना था, यही अजमत वाला महीना था, यही माह रमजान मुबारक का महीना था। इसी की 27वीं शब थी। और उसके बाद जो है जब अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने प्यारे आका के ऊपर इसे जो है नाजिल फरमाया तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो है बड़ा बुखार आता है, वही भी नाजिल हो रही है। मगर कुर्बान जाइए, वही नाजिल होती है तो बुखार आ रहा है, कुरान नाजिल हो रहा है। अब कुरान उतर रहा है और उतरने के बाद जो है जब मेरे आका को बुखार हुआ तो मेरे अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने इरशाद फरमाया ये कुरान को सिर्फ मेरा ही नूर जो है बर्दाश्त कर सकता है, मेरे मोहम्मद का नूर बर्दाश्त कर सकता है, इस कलाम को कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता है। अगर मैं इस कुरान को किसी वसी पहाड़ के ऊपर नाजिल करता, अल्लाह की कसम वो पहाड़ की जो है उसका वजन ना सह सकता और टूट का रेजा रेजा हो जाता। अगर इस कुरान के सीने को अगर किसी ने थामा है और कुरान को जो है अपने अंदर समेटा है तो मेरे आखिरी पैगंबर अलैहिस्सलाम ने समेटा है। पूरे कलाम को समेटने के बाद फिर अपनी उम्मत के अंदर उसे बांट दिया है, उसके अंदर भेज दिया है, अपने सहाबा के अंदर उसे भेजा है, कहा कि ये रब का फरमान है, ये रब का कलाम है, ये मेरा रब फरमा रहा है। अरे उसी कलाम को सुनने के बाद जो है हजरत उमर कहते हैं कि बहन बता दे वो कौन सी किताब है, बड़ा मारा है, अरे बड़ा जुल्म और सितम किया बहन के ऊपर भी, बहनोई को भी मारा। कहा कि भाई जान मैं आपको कुरान को दिखा दूंगी मगर आप उसकी बेहुरमती करोगे, अगर जब बेहुरमती करोगे